आला हजरत का तराना जब दोस्तों हमारे चैनल से जुड़ने के लिए MPB स्टूडियो को सब्सक्राइब करें। रहेगा आला हजरत का डंका बजेगा। जुमला स्टेज पर रौनक अफरोज उलमाए कराम व तमाम पर्दा नसीन ख़वातीन माँ और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र। सदक़ल्लाहुल मौलानाल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मतीनुल मुबीनुल मुईनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बल्लाहु मिन वालिदिही व वलदिही वन नासि अजमईन। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबिय्यि या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। बुलंद आवाज से दरूद शरीफ पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व शफीना व करीबना व हबीबना मौलाना मुहम्मद मुबारक व सल्लिम सलातु व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह अलैका सलातु व सलाम। काफी देर से प्रोग्राम चल रहा है, बहुत अच्छी निजामत फरमा रहे अजीजम हाफिज मोहम्मद अख्तर रियाज साहब और बहुत ही जिम्मेदारियों के साथ आपकी बस्ती के इमाम साहब हजरत हाफिज वकारी मोहम्मद मेराज आलम साहब रौनक के स्टेज हैं, इस जिम्मेदारी के साथ बैठे हुए हैं और आप लोगों से माजरत के साथ आपके फायदे की बात हजरत ने चंद लम्हों में मुख्तसर वक्त में बता दी और इनकी बात को मानना आपको बड़ा अहम है। हमसे ज्यादा आप अपने इमाम की बात माने। सुभान अल्लाह। बेशक क्यों? ये आपके आखिरत के हिफाजत करने वाले हैं। सुभान अल्लाह। ये आपकी दुनिया को छोड़ करके आखिरत बनाने वाले हैं। जो ये बताएंगे ये आपके फायदे की आखिरत की ही बात बताएंगे। ये आपके नजरों के सामने हर वक्त रहते हैं। आपका फातिहा है, मिलाद है, जो भी काम होता है ये सारे काम करते हैं। लिहाजा इमाम एक बादशाह होता है, रहनुमा और रहबर होता है। आप उनकी बात को अगर मानना नहीं है, खुद ही मुफ्ती बनना है, तो किसी इमाम की जरूरत नहीं होती। मैं ये हर जगह कहता हूँ, क्योंकि इमामों की कद्र करो। जिस कौम ने अपने इमामों की कद्र छोड़ दी वो कौम तबाह बर्बाद हो गई। मैं ये नहीं कि जनाब हजरत से मेरी मुलाकात है, पहचान है, तो इनके फायदे के लिए बोल रहा हूँ। मैं जहां भी जाता हूँ ये बातें बोलता हूँ, क्योंकि इमामों का कद्र कम हो गई है। कहीं भी जाओ इमाम को हकारत की नजर से देखा जाता है, कहते 5,000 6,000 में करता क्या है। अरे फिर 5,000 6,000 में वो करता कुछ भी नहीं है, फिर भी उसके सूट बूट पे नजर क्यों रखते हो? सुभान अल्लाह। करता भी कुछ नहीं, 5-6,000 में होता भी कुछ नहीं, सूट बूट पे नजर भी है। लिहाजा ये न करो, तनकीद मत करो। आपका इमाम है, आप उनके पीछे नमाज पढ़ते हो और नमाज पढ़ के निकलते हो, तनकीद करते हो। आपकी नमाजों का क्या फायदा है? बताओ, कोई फायदा है? इमामों की कद्र करो, इज्जत करो। और ये एहसान है बहुत बड़ा कि हमारे अजीजम साथी हमारे हजरत मौलाना इकरार हुसैन साहब ने शादी के मौके पर बहुत बड़ा काम किया है। इनके वालिद जनाब नौसाद भाई साहब
جو ان لوگوں نے کام کیا بہت ہی اچھا کام کیا، کیونکہ شادی نبی کی سب سے بڑی سنت ہے، سبحان اللہ وسلم. اس سے بڑی کوئی سنت نہیں ہے، اور دنیا میں سب سے پہلی عبادت بھی شادی ہے. سبحان اللہ سنت ہی مت سمجھ لینا، یہ عبادت بھی ہے. تو اب ایک بات بتاؤ، عبادت میں اگر ہم برے کام کریں گے کوئی عبادت رہ جائے گا؟ بولو، میں سمجھا رہا ہوں، میں ابھی تقریر نہیں کر رہا ہوں، بس آپ کی چند آپ کی توجہ ادھر کر رہا ہوں تاکہ آپ سنیں مجھے غور سے جو میں بتاؤں. بولو رہ جائے گی؟ ارے عبادت وہ صحیح رہ جائے گی. اور یہ عبادت اس وقت ہوئی جب نہ نماز تھی، نہ روزہ تھا، نہ حج تھی، نہ زکات، نہ کعبے کا طواف تھا، کچھ موجود نہیں تھا، لیکن یہ عبادت تھی. اگر یہ عبادت نہ ہوتی تو آج ہم آدم کے بیٹے نہ ہوتے. سبحان اللہ. بولو غلط کہہ رہا ہوں؟ آپ کی نظر پہنچ چکی ہے میں جہاں جا رہا ہوں. جب اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کو اپنے قدرت کاملہ سے پیدا بنایا اور بنا کر کے پھر آپ کی بائیں پسلی سے ہم سب کی ماں مائے حوا کو پیدا کیا. اب آدم علیہ السلام مختصر وقت میں سمجھے کہ آدم علیہ السلام نے اپنی جب دیکھا عورت کو کوئی نہیں ہے، جنت میں تنہا ہے، ایک عورت ہے، دل مائل ہوا، ہاتھ بڑھانا چاہا. اللہ نے فرمایا اے آدم ابھی تم پر یہ عورت جائز نہیں ہے، نماز نہیں ہے، ابھی روزہ نہیں ہے، حج نہیں ہے، زکات نہیں ہے، خدمات نہیں ہے، خیرات نہیں ہے، صدقہ و فطرہ نہیں ہے، کچھ عبادت نہیں ہے. اللہ نے آدم سے فرمایا پہلے نکاح کرو. سبحان اللہ. آج ہم کیا کر رہے ہیں نکاحوں میں؟ قسم خدا کی جس شادیوں میں ڈی جے بجیں گے نا اس گھر میں بچے تو بھانگڑا کرتے ہوئے پیدا ہی ہوں گے. اگر غلط کہہ رہا ہوں تو جواب دینا، اس بات کا ٹوک سکتے ہو، حق ہے آپ کا. میں آپ کا چھوٹا بھائی ہوں، آپ کا بیٹا ہوں، لیکن کہوں گا جو کہوں گا شریعت کے مطابق کہوں گا. شریعت کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے جو مجاز کے طور پر بدل بھی جائے گی. سبحان اللہ. شریعت ہی رہے گی. آپ بدل سکتے ہیں، شریعت کو بدلنے والے بدل گئے. شریعت آج وہی کی وہی ہے اور قیامت تک رہے گی. وسیم رضوی بھی آیا تھا شریعت کو بدلنے کے لیے، قرآن کی 26 آیتیں نکالنے کی. سبحان اللہ. اس کے ذہن کے مطابق وہ آیتیں نہیں تھی. اس کا مطلب تمہارے ذہن کے مطابق کام نہیں ہوگا تو شریعت تمہارے مطابق نہیں ہوگی. شریعت وہی رہے گی. تمہارے نقشے بدل جائیں گے، شریعت وہی کی وہی رہے گی. کیونکہ یہ دین جو ہے یہ کسی کے باپ نے نہیں پھیلایا، رسول پاک نے پھیلایا. سبحان اللہ. اور یہ دین نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کسی کے مٹانے سے. یہ تو پھیلا ہے محمد کے گھرانے سے. سبحان اللہ. آپ اپنی منمانی نہ چلائیں دین میں، ورنہ وہ انجام ہوگا. میں آپ کو نہیں کہہ رہا ہوں، جو منمانی دین میں کرتا ہے میں اس کے لیے جملے استعمال کرتا ہوں، وہ انجام ہوگا جو موت کے وقت فرعون کا ہوا تھا، جو موت کا وقت صداد کا ہوا تھا، جو موت کے وقت نمرود کا ہوا تھا، جو موت کے وقت قارون حامان کا ہوا تھا، جو موت کے وقت ابو جہل ابو لہب عتبہ شیبہ کا ہوا تھا، جو موت کا وقت یزید کا ہوا تھا، وہی موت کا انجام بھگتنا پڑے گا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. یہ شریعت ہے میرے بھائی. یہ شادی بہت بڑی عبادت ہے، اس لیے قرآن نے حکم بھی دیا ہے شادی کا کہ شادی سب سے بڑی عبادت ہے. آپ نماز پڑھیں اور نکاح نہ کریں اور نکاح نہ کرنے کے باوجود گناہ کریں تو کیا آپ کی وہ نماز بہتر ہے؟ حکم ہے کہ پہلے آپ شادی کریں. اور وہ ماں باپ بھی کان کھول کر کے سن لے مسئلہ، جن کے بچے جوان ہو چکے ہیں
اگر اپنے بچوں کی جوانی پر ان کی نظر نہیں گئی ہے تو وہ دوڑائیں کہ میرے بچے گناہ تو نہیں کر رہے ہیں، ورنہ وہ اس گناہ کے ذمہ دار ماں باپ بھی ہو سکتے ہیں۔ سبحان اللہ بے شک یہ مسئلہ ہے، اسی لیے تو شادی کرنا فرض بھی ہے، مسئلہ سن لو، واجب بھی ہے، سنت بھی ہے، اور شادی کرنا مکروہ بھی ہے، شادی کرنا حرام بھی ہے۔ ساری باتیں باہر شریعت اٹھا کر کے دیکھیے، مسئلہ پڑھیں۔ آپ کو تو فرصت نہیں ہے کسی عالم کے پاس بیٹھنے کی، آپ کو تو فرصت نہیں ہے دین سیکھنے کی، آپ کو معلوم کیا ہوگا۔ شادی کرنا سنت ہے، عمر ہو جائے شادی کر لیں وقت پر، سنت ہے۔ اور اگر عمر ہو گئی اور آپ کو شک ہو گیا کہ میں گناہ کر ڈالوں گا، کر بیٹھوں گا، تو آپ پر فرض ہے کہ آپ شادی کریں، گناہ نہ کریں۔ اور اگر یہ یقین ہو گیا ہو کہ ہم شادی نہ کریں گے تو ہم سے کل گناہ ہو جائے گا، تو واجب ہے، شریعت کہتی ہے واجب ہے کہ کل کے بجائے آج ہی نکاح کر لو تاکہ تم سے زنا نہ ہونے پائے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ شریعت ہے۔ اور شادی کرنا مکروہ بھی ہے جب تمہیں معلوم ہو کہ تم عورت کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے، اور یقین ہو کہ ہم عورت کا بوجھ بھی نہیں اٹھا سکتے، لڑکی آئے گی وہ ہمارے جال میں پھنس جائے گی، وہ بھی گناہ کرے گی، ہم بھی مجبور ہو جائیں گے، ایسی حالت میں شادی کرنا حرام بھی ہے۔ سبحان اللہ یہ سارے مسئلے ہیں، لیکن آپ بیٹھنا سیکھو علماء کے پاس، علماء کے نزدیک، امام صاحب کے پاس۔ ہم بیٹھ کر کے 3 گھنٹے کی مووی تو دیکھ سکتے ہیں، لیکن 10 منٹ نماز عصر یا نماز ظہر کے بعد امام صاحب کے پاس نہیں دے سکتے۔ اگر ہم 10 منٹ امام صاحب کے پاس جائیں گے تو ہو سکتا ہے وہ ہمیں نماز پڑھنے کے بارے میں بتا دیں، یہی تو سوچ بیٹھی ہوئی ہے۔ لیکن قسم خدا کی مسلمانوں، ہم بہت بڑے گھاٹے میں ہیں، ہم بہت بڑے نقصان میں ہیں۔ آپ اچھے کام نہ کریں تو میری آپ سے ونتی ہے، گزارش ہے، مؤدبانہ محبتوں کے ساتھ، کہ اپنے گھر کی ان نیک کاموں میں، رسول اللہ کی پیاری پیاری سنتوں میں یہ گناہ کا کام نہ سر انجام دیں، ورنہ رسول اللہ کی بارگاہ میں حشر کا جب میدان لگے گا، نفسی نفسی کا عالم ہوگا، آدم سے عیسیٰ تک جتنے نبی انبیاء اکرام ہوگے سب اذهبوا الی غیری کہہ دیں گے۔ اگر اسی میدان حشر میں نبی نے بھی کہہ دیا اذهبوا الی غیری، تب کیا کرو گے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بنے گا؟ کہاں جاؤ گے؟ کس کے آگے دامن پھیلاؤ گے؟ کس کے آگے ہاتھ پھیلاؤ گے؟ ہماری بخشش کر لے، سفارش کر دے، کیونکہ اس دن کسی کو بولنے کی ہمت نہیں ہوگی، بولنے کی اگر کسی کو اجازت ہوگی تو وہ مصطفیٰ جانے رہے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان کم سے کم ابھی ہمارے ناظم صاحب بتا رہے تھے کہ مصطفیٰ سے اس میں کتنا فائدہ ہے، میری مانو مصطفیٰ سے عشق کرنا سیکھ لو، اس میں کتنا فائدہ ہے تب سمجھ میں آئے گا۔ سبحان اللہ مصطفیٰ سے عشق کرنا تو سیکھو، اور جب نبی سے عشق ہوتا ہے تو انسان کیا کہتا ہے؟ 2-3 شعر میری بھی سن لیں، اور پھر میں اپنی تقریر کا موضوع اسی قرآن کی آیت کے تحت پڑھاتا ہوں۔ محبت سے بولیں سبحان اللہ۔ سبحان اللہ جب انسان کے دل میں مدینہ اور مدینے والا گھر کر جاتا ہے تو انسان کیا کہتا ہے؟ ارے اپنے دربار پہ مجھ کو بھی بلانا کا، مچل کے بولو سبحان اللہ۔ بھیا اس کی تھوڑا ریپیٹ بڑھا دیجیے اور ہلکا ایکو دے دیجیے۔ کہاں گئے ہیں؟ آئے نہیں آپریٹر صاحب؟ اپنے دربار پہ مجھ کو بھی بلانا کا، اپنے دربار پہ مجھ کو بھی بلانا کا، اپنے دربار پہ مجھ کو بھی بلانا کا، میری سوئی ہوئی قسمت کو جگانا کا، میری سوئی ہوئی قسمت کو جگانا کا، اپنے دربار پہ مجھ کو بھی بلانا کا، اور روز محشر نہ کوئی
मेरा सहारा होगा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नबी के पास एक कमली है काली, जिसको कुरान ने या अय्युहल मुज़म्मिल कहा है। और जब नबी ने रात में चादर ओढ़ा, पैर से लेकर सर तक बंद किया, तो रात के बारे में कुरान ने फरमाया या अय्युहल मुज़म्मिकुमुल लैल, ऐ रात में चादर पोश, चादर ओढ़ने वाले। वो चादर ज्यादा से ज्यादा 2 मीटर की, 2.5 मीटर की, इससे ज्यादा नहीं होती वो चादर जो मेरे नबी के पास है। लेकिन हमारा ईमान क्या है? हश्र के मैदान में जितने गुनहगार उम्मती होंगे, सब के सब उस चादर में समा जाएंगे, सब के सब उस चादर में समा जाएंगे। अब लोगों के जहन में ये सवाल बैठ गया, लेकिन इस सवाल को बहुत लोगों ने हल कर दिया है। आज सोशल मीडिया का जमाना है, सोशल नेटवर्किंग का दौर है। लोग कहते हैं कि ये नबी के 2 फुट की चादर में, 2 गज की चादर में, 2 मीटर की चादर में तमाम गुनहगार उम्मती कैसे आ जाएंगे? अरे अकल के अंधो, दुनिया वालों ने बता दिया, साइंस के दौर ने बता दिया, जब एक छोटी सी चिप के अंदर कायनात की हर चीज समा सकती है, तो मुस्तफा जाने रहमत की कमली में गुनहगार उम्मत क्यों नहीं समा सकती? सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बेशक सुभान अल्लाह। रोज़े महशर न कोई मेरा सहारा होगा, रोज़े महशर न कोई मेरा सहारा होगा, मुझ गुनहगार को कमली में छुपाना का, मुझ गुनहगार को कमली में छुपाना का। और एक शफात ही तो बख्शिश का वसीला होगी। वसीला, लोग वसीले के मुनकर हैं। थोड़ी थोड़ी बात करता जाऊं, शेर तभी समझ में आएगा। लोग वसीले के मुनकर हैं, और कुरान कहता है वब्तगू इलैहिल वसीला। मेरी अल्लाह फरमाता मेरी जानिब पहुंचने के लिए वसीला तलाश करो। अच्छा एक बात बताओ, कायनात में जितनी चीजें बनाई गई हैं, सारी कायनात में हर चीज से, हर शय से ज्यादा अफजल अगर कोई चीज है तो वो आपको मालूम है क्या है? मालूम है? सबसे अफजल अगर कोई जात है, अल्लाह तक पहुंचने का अगर कोई जरिया है, तो वो कोई और नहीं है, जिसके बारे में इमाम मोहम्मद रजा खान ने फरमाया सबसे आला व औला। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान। यही जात है ना, सबसे बाला व बाला हमारा नबी। कितने तारे खिले थे मगर छिप गए, पर न डूबे न डूबा हमारा नबी। वो नबी हश्र के मैदान में सारी चीजें अजमत वाली। हम नमाज पढ़ते हैं यही समझकर रब तक पहुंचने का एक जरिया है, रोजा रखते हैं रब तक पहुंचने का एक जरिया है। लेकिन जब सारी इबादतों में, सारे अमाल में, सारी चीजों में सबसे बेहतर अगर कोई चीज है तो वो मुस्तफा जान रहमत की जात है, तो क्यों ना अल्लाह ने हमें कुरान दिया, अल्लाह ने हमें नमाज दी, अल्लाह ने हमें रोजे दिए, हज और ज़कात दिए, अहकाम खुदाबंदी नाजिल किए, अल्लाह ने जितनी चीजें हमें अता की, बताओ किसके जरिए से मिली? परवरदिगार इतना बड़ा हो करके अगर हम जैसे मक्कारों को, हम जैसे सियाकारों को, हम जैसे गुनहगारों को, हम जैसे दुनिया के बदमाशों को अगर अल्लाह कोई चीज देता है तो मुस्तफा जाने रहमत के जरिए उम्मत तक पहुंचाता है। तो ये हक है उम्मत का कि अगर अल्लाह तक कोई बात पहुंचानी हो तो मुस्तफा जाने रहमत का वसीला बना करके। सुभान अल्लाह बेशक सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। बगैर वसीले के अल्लाह न कुछ देता है न कुछ लेता है। जो वसीले के मुनकर हैं उन्हें चाहिए नमाज छोड़ दें, न अल्लाह ने वसीला नबी से बना करके दिया है। कुरान छोड़ दें, जिब्रील वसीला बन करके आए, कुरान लेकर के आए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जितनी चीजें आई जिब्रील वसीला बन करके आए, कुरान की आयतें आई, जिब्रील वसीला बन करके आए। तो जब सारी चीजों में नबी तक आने के लिए जिब्रील वसीला बन सकते हैं तो खुदा तक पहुंचने के लिए नबी क्यों नहीं वसीला? सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बेशक सुभान। वसीला बहुत बहस है वसीले पर, लेकिन शायर क्या कहता है?
ایک شفاعت ہی تو بخشش کا وسیلہ ہوگی، ایک شفاعت ہی تو بخشش کا وسیلہ ہوگی، میں سیاہ کار کو دوزخ سے بچانا کا، میں سیاہ کار کو دوزخ سے بچانا کا، اور لڑکھڑاتا ہوا کوثر پہ چلاؤں گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آپ نہیں سمجھیں گے کوثر کیا ہے، یہی کہتے ہیں کہ علماء کے جب نزدیک ہوگے اللہ قرآن میں کہتا انا اعطیناک الکوثر۔ کتنی چھوٹی صورت ہے، بہت چھوٹی صورت، لیکن کائنات کی ساری چیزیں اسی انا اعطینا میں سمیٹ دی جائیں گی۔ سبحان اللہ۔ انا اعطیناک الکوثر، یہ کوثر وہ چیز ہے، نبی فرماتے ہیں جب امت اٹھائی جائے گی، جب کائنات کا انسان آخری میدان میں اٹھایا جائے گا تو ساری امت، سارے لوگ، سارے انسان، آدم سے لے کر کے دنیا کے آخری انسان تک اپنی اپنی قبروں سے نکلیں گے اور ایسے بھاگیں گے جیسے مدمکھی اپنے چھتے کو چھوڑ کر کے بھاگتے ہیں۔ بن بناتے ہوئے لوگ حشر کے میدان میں جمع ہو جائیں گے۔ وہ عرصہ کیا ہوگا جب میدان قیامت قائم ہوگا؟ تو اما پارا کی آپ صورت اٹھا کر کے تفسیر کے اندر دیکھ لیجئے، 40 سال کے بعد، قیامت کے بعد رب تبارک و تعالیٰ ایک حشر کا میدان قائم کرے گا۔ اب 40 سال آدم سے لے کر کے نہ جانے کتنے انسان جا چکے ہیں اور کتنے ابھی تک جائیں گے، پھر قیامت کے 40 سال بعد انسان اٹھایا جائے گا۔ نبی فرماتے ہیں پیاس کا عالم ہوگا، حلق سوکھ رہے ہوں گے، کانٹے گڑ رہے ہوں گے، لوگ پیاس کے عالم میں، میں حوض کوثر پر موجود ہوں گا اور لوگ آئیں گے، میں اپنے ہاتھوں سے اپنی امت کو حوض کوثر پلاتا جاؤں گا، اور اس حوض کوثر پر اتنے پیالے موجود ہیں، نبی فرماتے ہیں کہ جتنے آسمان میں ستارے بھی موجود ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ لڑکھڑاتا ہوا کوثر پہ چلاؤں گا، لڑکھڑاتا ہوا کوثر پہ چلاؤں گا، اپنے ہاتھوں سے مجھے جام پلانا کا، اپنے ہاتھوں سے مجھے جام پلانا کا، اپنے دربار پہ مجھ کو بھی بلانا کا۔ درود شریف پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ میں شہر طیبہ کا سین لوں گا، کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میں شہر طیبہ کا سین لوں گا، کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے، کبھی یہاں کا کبھی وہاں کا، کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے۔ سبحان اللہ۔ میں شہر طیبہ کا سین لوں گا، کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے، کبھی یہاں کا کبھی وہاں کا، کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے، اور تماشا اتنا تو کر گزرنا، نبی کا دیوانہ ہو کے مرنا۔ سبحان اللہ۔ تماشا اتنا تو کر گزرنا، نبی کا دیوانہ ہو کے مرنا، کہ لوگ دیکھے تیرا جنازہ کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے، کہ لوگ دیکھے تیرا جنازہ کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے۔ اور ایک شعر اور سن لیں، نہ موبائل نہ ٹیلی فون سے کچھ بات ہوتی ہے، سبحان اللہ۔ نہ موبائل نہ ٹیلی فون سے کچھ بات ہوتی ہے، تصور میں نبی سے گفتگو دن رات ہوتی ہے۔ سبحان اللہ۔ نہ موبائل نہ ٹیلی فون سے کچھ بات ہوتی ہے، تصور میں نبی سے گفتگو دن رات ہوتی ہے۔ لگا لیتا ہوں میں صلی اللہ کا ٹون اس دل میں، بڑی مستی میں سو جاتا ہوں جس دم رات ہوتی ہے۔ لگا لیتا ہوں میں صلی اللہ کا ٹون اس دل میں، بڑی مستی میں سو جاتا ہوں جس دم رات ہوتی ہے۔ اور مدینے کا ہنسی ٹاور لگا ہے دل میں اے لوگوں، مدینے کا ہنسی ٹاور لگا ہے دل میں اے لوگوں، بلا نٹور یہاں رحمت بھری برسات ہوتی ہے، بلا نٹور یہاں رحمت بھری برسات ہوتی ہے۔ آئیے حضرات محترم ایک مرتبہ اور برکت کے درود شریف پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات محترم، آپ نے سنا ہوگا، ابھی حضرت بتا رہے تھے کہ نبی پر درود شریف پڑھنے کا حکم قرآن پاک میں 22ویں پارے کی سورہ احزاب کی آیت
सुभान अल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने 30 पारों के अंदर सिर्फ एक आयत नाज़िल फरमाई है कि दुरूद शरीफ मैं और मेरे फरिश्ते नबी पर पढ़ते हैं। अरे ईमान वालों, नबी पर खूब खूब दुरूदो सलाम पढ़ो, ये हुक्म फरमाया। अल्लामा सुलेमान जसूली रहमतुल्लाह अलैह दलाइल खैरात के मुकद्दमे में नकल फरमाते हैं। गौर से सुनना मेरी बात, मैं दलील के साथ बता रहा हूँ आपको। दलाइल खैरात के मुकद्दमे में अल्लामा सुलेमान जसूली रहमतुल्लाह अलैह नकल फरमाते हैं कि मैं एक मजजूब एक कलंदर से मुलाकात के लिए एक मकाम पर जंगल में पहुंच गया। वहाँ पर बात होने लगी, नमाज असर का वक्त निकल गया। मैंने कहा हुजूर अगर माजरत चाहते हो इजाजत फरमाए, मैं नमाज असर अदा कर लूं। मजजूब ने, उन कलंदर ने मुझे इजाजत दी कि नमाज पढ़ लो। मैं मकान से बाहर निकला, जंगल की जानिब बढ़ा। कहते हैं कि मैंने इस नियत से बढ़ा कि कहीं पानी तलाश कर लूं, पानी मिल जाए, लेकिन कहीं पानी न मिला। नमाज असर का वक्त जा रहा था, तब तक एक दुसेजा लड़की जंगल के एक मकान बना हुआ था, उस मकान की छत से मुझे ढूंढ देख रही थी कि मैं कुछ तलाश कर रहा हूँ। वो उस लड़की ने आवाज लगाई, ए अल्लामा क्या तलाश कर रहे हैं? कहने लगी बेटी मैं पानी तलाश कर रहा हूँ वजू करने के लिए, नमाज असर का वक्त जा रहा है। लड़की कहने लगी अल्लामा सुलेमान ठहर जाइए, मैं आती हूँ नीचे। वो लड़की जब नीचे आने लगी तो आप फरमाते हैं कि मेरे जहन में सवाल आया, वो लड़की आएगी तो पानी लेकर के आएगी, इंतजामात से आएगी, वजू कराएगी, नमाज पढ़ लूंगा। लेकिन वो लड़की मकान से जब बाहर निकली तो ना हाथ में कोई पानी का कोई कतरा है, ना कोई बर्तन है, ना डोल और रस्सी है, ना कुछ निकालने के लिए इंतजामात है। मैं हैरत में पड़ गया, सोच में पड़ गया, माजरा क्या है? ये पानी मुझे कैसे देगी? मैं कैसे वजू करूंगा? मैं कैसे वजू करूंगा? लड़की ने कहा अल्लामा मेरे साथ चलिए। जंगल में थोड़ी दूर पर ले गई। मैंने देखा एक कुआं है, उस कुएं की सतह में नीचे पानी बिल्कुल निचले हिस्से में मौजूद है। मैं देख करके हैरान रह गया, माजरा क्या है? कोई चीज न यहाँ पर मौजूद है, न साथ में लेकर के ये लड़की आई है, और पानी सतह के नीचे है, कैसे ये मुझे निकाल करके देगी? मैं देखता रह गया। लड़की ने अपनी जुबान से थूक निकाला। लड़की नौजवान है, शादी नहीं हुई है। अमल देखो, किरदार देखो। मेरी माँ और बहनों, अपने किरदार को संवारो। आज अगर दुनिया बर्बाद है तो सिर्फ माँ और बहनों के नताइज से बर्बाद है। अगर मर्द खराब है तो माँ और बहनों के नतीजे से खराब होता नजर आ रहा है। अगर माएं बहनें अपनी जिंदगियों को संवार ले, फातिमा ज़हरा की कनीज बन जाए, तो वही माहौल पैदा हो सकता है जो हजरत उमर के जमाने में माहौल था। लोग घर से निकलने से डरते थे, लेकिन आज देखो वो लड़की ने अपनी जुबान से थूक निकाला, लुआब निकाला, जिसे अपनी जुबान में नबी ने फरमाया लुआब निकाल करके कुएं में लड़की डाल देती है। जैसे ही वो पानी के ऊपर टच हुआ, मस हुआ जाकर के वो लड़की का थूक। अल्लामा सुलेमान फरमाते हैं कसम खुदा की नजरें देखती रह गई, आंखें है तंग हो गई, अक्ल हैरान रह गई। पानी जो सतह में नीचे था वो उबाल मारने लगा और पानी बिल्कुल ऊपर आ गया। लड़की कहती है अल्लामा सुलेमान आप पहले वजू फरमा लें। मैं हैरत में था, मैं वजू तो कर रहा था, लेकिन मैं सोच रहा था। अल्लामा फरमाते हैं माजरा क्या है? आजकल की ऐसी औरतें हैं, अगर घर के अंदर पानी में थूक पड़ जाए तो मर्द पीना पसंद ना फरमाए, हांडी में थूक दे तो वो खाना मर्द घर से बाहर निकाल करके फेंक दे। लेकिन अल्लामा सुलेमान ने वजू फरमाया और कहा बेटी जरा ठहर जाना, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, नमाज मुकम्मल कर लूं। अल्लामा सुलेमान फरमाते हैं मैंने नमाज अदा की। नमाज अदा करने के बाद मैंने पूछा बेटी बता तेरा वो कौन सा अमल है जो तूने थूक दिया और पानी ऊपर आ गया? लड़की कहने लगी अल्लामा सुलेमान मेरे पास कोई नमाजों का जखीरा नहीं है, रोजों का अंबार नहीं है, मैं कोई ज्यादा सदका फितरा नहीं करती हूँ, ज्यादा खिदमत नहीं कर पाती हूँ, लेकिन मैंने नबी के फरमान को सुना है, अल्लाह के हिकाम को सुना है। जो नबी पर दिल से फिदा हो जाता है, नबी पर दिल से कुर्बान हो जाता है, तो अल्लाह ताला उसके जिस्म के अंदर मिठास पैदा कर देता है। अरे मैंने सुना है वही मधुमक्खी जो नबी पर दुरूद पढ़ती है, बुखारी शरीफ की हदीस पाक है, नबी पर दुरूद पढ़ती है तो अपने खारे लुआम में मिठास पैदा कर देती है। नबी फरमाते हैं जो मधुमक्खी अपने लुआब से शहद पैदा करती है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं इस शहद में परवरदिगार आलम ने 70 मर्दों
शिफा रखी है। सुभान दुरूद अल्लाह, पढ़ने से सुभान अल्लाह। 70 मर्जें शहद में पैदा हो जाती हैं। लड़की कहती है अल्लामा सुलेमान मेरे पास कोई अमल नहीं है, सिर्फ मेरा एक काम है कि मैं दिनों रात 24 घंटे जैसे ही मुझे कोई काम नहीं होता है, फुर्सत मिलती है, अगर मैं काम भी करती हूँ, काम भी घर का करती हूँ, खेत का भी काम करती हूँ, मैं इस जंगल में रहती हूँ, लेकिन मैं हर वक्त अपनी जुबान पर अपनी जुबान को जिक्र मुस्तफा से दुरूद पाक से हर वक्त तर रखती हूँ। ये दुरूद की बरकत है कि अल्लाह ने मेरे थूक में वो ताकत पैदा कर दी। अगर खारे में पानी में थूक दूं तो मीठा हो जाता है, अगर नीचे पानी में थूक दूं तो उबाल। सुभान अल्लाह, बेशक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। शायर ने कहा है दुरूद पढ़ ले मुसलमान अगर करीने से, हुजूर खुद ही चले आएंगे मदीने से। ये कौन कहता है आवाज जा नहीं सकती, हुजूर सुनते हैं सबकी सदा। बेशक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, खुले आँख सल्ले अला कहते कहते। हर बर्स की दवा है सल्ले अला मोहम्मद, तावीज़ हर बला है सल्ले अला मोहम्मद। जन्नत मकाम होगा, दोज़ख हराम होगा, जो पढ़ के मर गया है सल्ले अला मोहम्मद। सुभान अल्लाह। दुरूद नबी पर पढ़ के तो देखो ईमान ताज़ा ना हो जाए तो नाम बदल देना, क्योंकि दुरूद पाक वो अमल है जो रब भी करता है, सुभान अल्लाह, फरिश्ते भी करते हैं। लेकिन मेरे दोस्तों आज ये बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि आपने ये महफिल शादी के मौके पर सजाई है, लानत को दूर फरमाया, रहमत को घर में बुलाया है। ये खुशकिस्मती की बात है। हमारे अभी एक हजरत बता रहे थे कि इंद जिक्र सालिहीन, जहाँ पर अल्लाह के नेक बंदों का जिक्र होता है वहाँ पर अल्लाह की रहमतों का नुज़ूल होता है। और नबी ने फरमाया है जहाँ पर नेक बंदों का जिक्र होता है वो जगह आम जगह नहीं रहती, वो जन्नत की क्यारियों में से एक क्यारी बना दी। 40 दिन तक उस जगह की फरिश्ते जियारत करने आते हैं जिस जगह पर उस अल्लाह के बंदे का जिक्र। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इतनी खुशकिस्मत के लोग हैं, लेकिन आज हम सोचते हैं हम फायदे में हैं, हमने बिल्डिंग बना ली, हम फायदे में हैं, हमने रुपया इकट्ठा कर लिया, हम फायदे में हैं, हम प्रधान बन गए, हम फायदे में हैं, हम मुख्यमंत्री बन गए, हम फायदे में हैं, हमारे पास गाड़ियां हो गई, हम फायदे में हैं, हमने फलाने पर जुल्म कर लिया, हम फायदे में हैं। नहीं नहीं मेरे दोस्तों, फायदे में नहीं हो। साफ साफ कुरान का ऐलान सुनो, अल्लाह फरमाता है बल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र, कसम है महबूब आपके जमाने की, इन्नल इंसान लफी खुस्र, बेशक इंसान घाटे में है। सुभान अल्लाह। बताओ आपकी मानूं कि रब की मानूं? हम आप कहते हो कि मैं फायदे में हूँ, अल्लाह कहता है इंसान घाटे में है। आपकी मानूं या रब की मानूं, इस मुल्ला की मानूं या उस अल्लाह की मानूं? क्योंकि अल्लाह कह रहा है इंसान घाटे में है। परवरदिगार आलम इंसान घाटे में क्यों है? इंसान तो कहता है 50 बीघे हमने जमीन ले ली, बहुत बड़े हम बन गए। इंसान तो कहता है हमने गाड़ियां खरीद ली, हम बहुत बड़े बन गए। इंसान तो कहता है हमने हजारों रुपए फाहिशा औरतों पर बिखेर दिए, हम बहुत अमीर हो गए। इंसान तो कहता है हमने अपने बच्चे की हकीके की खुशी में फाहिशा औरतों को नचाया, हम अमीर बन गए। लोग तो कहते हैं हमने पर्दे चलवाए, हम अमीर हो गए। लोग कहते हैं कि हमने अपने घरों पर गुनहगारी का काम किया, हम अमीर हो गए। नहीं नहीं, अमीर वो नहीं होता है, अमीर वो होता है जिसके घर में दीन की बात होती है और मुस्तफा जाने रहमत का जिक्र। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बेशक अमीर वो नहीं, माशाअल्लाह। फायदे में वो नहीं होता है, वो घाटे में होता है। वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र। आप कितने भी अच्छे काम कर ले, अगर आपका ईमान सलामत नहीं है, अल्लाह आगे फरमाता है इल्लल लज़ीना आमनू, बेशक वो फायदे में घाटे में है, लेकिन फायदे में कब होंगे? वो जब ईमान ले आए। बेशक सुभान अल्लाह। आज हम ईमान ले आए। आप समझते हैं हमने जुमे की नमाज पढ़ ली 2 रकात, हम बहुत बड़े फकीह बन गए, बहुत बड़ा नेक काम कर लिया। हमने मजार की कदम बोसी कर ली, हम समझते हैं हमने बहुत बड़ा जो है दुनिया का नंबर 1 काम किया। हमने 8 दिन मसाजिदों को नहीं देखा, हम समझते हैं हमने बहुत बड़ा तोप का काम किया है। अरे मुसलमानों, अपनी किस्मत पर रो, क्योंकि अल्लाह ताला जिससे नाराज होता है सबसे पहले उससे सजदा करने की ताकत देता है, मस्जिदें छुड़ा लेता है, नेक अमल छुड़ा लेता है उससे। आओ तुम्हें एक कहानी बताता हूँ। बहुत
کہانی سنتے ہو نا، حقیقتیں ہیں یہ۔ حجاج ابن یوسف ایک بہت بڑا بادشاہ گزرا، کام کیا تھا؟ قرآن پر اس نے زبر اور زیر لگائے تھے۔ پہلے قرآن پر زبر زیر نہیں موجود، بغیر زبر اور زیر کی قرآن تھی، نہ زبر تھا، نہ زیر تھا، نہ پیش تھا، نہ فتحہ، نہ کسرہ، نہ ضمہ، اور آپ کی زبان میں نہیں تھا۔ حجاج ابن یوسف، آج جو یہ کعبے کا ٹیکسچر دیکھتے ہیں، کعبے کی بناوٹ دیکھتے ہیں، یہ کعبے کی بناوٹ بھی حجاج ابن یوسف کے ہاتھوں میں۔ تاریخ کے حوالے سے بول رہا ہوں، ذمہ داری کے ساتھ بتا رہا ہوں، حجاج ابن یوسف کے ہاتھوں کی یہ کڑی ہے، اسی کی تعمیر کردہ یہ عمارت ہے جو آخری اسٹرکچر چل رہا۔ 6 مرتبہ کعبہ گرایا گیا، آ گیا اپنی منزل سے ہٹ گیا۔ تیسری مرتبہ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام نے بنایا، لیکن حجاج ابن یوسف نے زبر زیر قرآن پر لگائے، بہت بڑا نیک کام کرتا تھا، لیکن ایک اس نے ظلم کر بیٹھا، ایک ظلم کر دیا زندگی میں اس نے۔ ایک بہت بڑے تابعی بزرگ تھے جن کا نام تاریخ میں سعید ابن زبیر ہے، انہوں نے ایک مرتبہ منبر پر بیٹھ کر کے مسجد کے اندر لوگوں سے کہہ لیا، اے لوگوں، اگر تمہارا امام تم سے کوئی بات کہتا ہے، تمہاری ہی عقل کے مطابق کہتا ہے، آخرت کے مطابق کہتا ہے، لوگوں تنقید مت کرنا، انگلی مت اٹھانا، انگشتے تن دراز مت کرنا، زبان تنقید مت کھولنا، ورنہ یاد رکھو اماموں کی قدر کرنا نہیں سیکھو گے تو دنیا بھی برباد ہوگی، آخرت بھی برباد ہوگی۔ وہ تابعی بزرگ فرماتے ہیں، سعید ابن زبیر، میں بیٹھا منبر پر، ایک دن انہوں نے جمعے کے دن تقریر کے دوران انہوں نے کہہ دیا کہ حجاج ابن یوسف بہت بڑا ظالم بادشاہ ہے، ظلم سے باز آ جائے ورنہ اللہ کی لاٹھی میں آواز نہیں ہوتی ہے۔ صرف اتنا جملہ کہا، لوگوں نے سنا، یہ خبر اڑتے اڑتے پہنچ گئی بادشاہ کے پاس۔ حجاج ابن یوسف کے پاس جب یہ خبر پہنچی تو کہا، میں وقت کا حاکم ہوں، حاکم وقت ہوں، اور سعید ابن زبیر ایک امام ہے، انہوں نے مجھے ایسی بات کہی، بلا کر کے لاؤ۔ سعید ابن زبیر کو حجاج ابن یوسف کے دربار میں کھڑا کر دیا گیا، کہا کہ بولو، یہ بات تم نے کہی ہے؟ کہا ہاں۔ کہا میں نے کہی ہے کہ اے حجاج ابن یوسف، ظلم سے باز آ جا ورنہ یاد رکھ اللہ کی لاٹھی میں آواز نہیں ہے۔ دربار میں یہ بات بھی آپ نے کہہ دی، ظالم بادشاہ کے سر سوار ہو گیا، شیطان نے قبضہ کر لیا۔ حجاج ابن یوسف نے پکڑوا لیا سعید ابن زبیر کو اور کہا چلو انہیں قتل کر دیا جائے۔ ایک چھری اٹھائی، چھری اٹھا کر کے قبلہ کی جانب رخ کیا۔ جب قبلے کی جانب رخ کیا نا، تو جب آپ نے قبلے کی جانب اپنا سر کیا تو آپ فرماتے ہیں للہ المشرق والمغرب فأینما تولوا فثم، اور آپ فرماتے ہیں انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین۔ کاٹو، ذبح کرو اے حجاج، میں نے اپنا رخ اپنے کعبے کی جانب، اپنے رب کی جانب کر لیا ہے، لیکن کہتے ہیں خدا جب دین دیتا ہے تو عقلیں چھین لیتا ہے، وہی انجام اس کا بھی ہوا۔ اس نے کہا ارے اس نے تو اپنے خدا کی جانب منہ کر لیا ہے، لہٰذا اس کا رخ پھیر دو۔ جب ان کا رخ سعید ابن زبیر کا پچھم سے پورب کی جانب جب کیا گیا، جب پورب کی جانب آپ نے رخ کیا، آپ قرآن کی آیت پڑھتے ہیں، کیا پڑھتے ہیں؟ للہ المشرق والمغرب فأینما تولوا فثم وجہ اللہ۔ چاہے مشرق میں سر کر لو، چاہے مغرب میں کر لو، جدھر جدھر تم رخ گھماؤ گے میرا اللہ اس طرف ہے۔ حجاج ابن یوسف بوکھلا گیا، پاگل ہو گیا، اور پاگلی میں، اسی بوکھل پن میں سعید ابن زبیر کی گردن تن سے جدا کر سبحان اللہ، اللہ اللہ شہید کر دیا۔ ان للہ و انا الیہ راجعون۔ شہید ابن زبیر شہید ہوئے جب تو بہت خون نکلا۔ اس نے سوچا یار میں نے بہت بندے قتل کروائے لیکن کسی بندے میں اتنا خون نہیں نکلا، وجہ کیا؟ اس بندے میں خون بہت نکلا۔ بڑے بڑے حکما کو بلایا، بغداد سے بڑے بڑے حکیم آئے، طبیب آئے، بڑے بڑے دانشور لوگ آئے، کہنے لگے بتاؤ معاملہ کیا ہے؟
اس میں اس بندے میں اتنا خون نکلا ہے، کبھی اتنے میں نے قتل کروائے لیکن کس بندے میں خون نہیں نکلا۔ تو بڑے بڑے حکیموں نے کہا ماجرا یہ نہیں ہے، لوگ جب دنیا سے قتل ہوتے ہیں ڈر میں جاتے ہیں، سہم جاتے ہیں، ڈر کی وجہ سے ان کا خون نکل نہیں پاتا۔ مجھے تو یہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ بندہ دنیا سے جو گیا ہے یہ ڈر کے نہیں گیا ہے، نڈر ہو کر کے گیا ہے۔ اب حجاج ابن یوسف کہ وہیں سے اللہ نے اپنی مار شروع کر دی۔ حجاج ابن یوسف کے پیٹ میں شکم میں درد شروع ہوا۔ تاریخ بتاتی ہے اے تھوڑے نیک کام کرنے والوں اپنے نیکی پر مت الجھو، ایمان کو سلامت رکھو، جو نیک عمل کرو وہ ایسے کرو کہ کوئی جان نہ پائے کہ ہم نے کیا نیک عمل کیے۔ ہم نے امام صاحب کو، آج ہمارا ماحول کیا، ہم نے امام صاحب کو 50 روپیہ اگر دے دیا تو 50 جگہ جب تک بتا نہیں دیں گے امام صاحب کو ہم نے 50 روپیہ دیا، تب تک ہمارے دل کو ٹھنڈک نہیں ملتی ہے۔ کیا فائدہ ہے اسی نیکی سے؟ امام صاحب 5000 بیچارے پاتے ہیں، اپنی بیوی بچوں کا خرچ پورا کرتے ہیں، یہ ہم بھی کرتے ہیں۔ ہم سے پوچھو خرچ کیسے چلایا جاتا ہے پریوار کا، پورے پریوار کی ذمہ داری اٹھاتے ہیں، لیکن ان سے پوچھو اگر جمعے کو تم 10 روپے کی کملا نہیں کھاؤ گے زیادہ، وہی 10 روپے اٹھا کر کے اپنے امام صاحب کو دے دو گے، ان کا آپ کا بگڑے گا کچھ نہیں، لیکن جمعے کو اگر تم 10 روپے انہیں پکڑا دو گے، ان کو 400-500 اکٹھا ہو جائیں گے، ان کے بچے کھائیں گے، آپ کو بھی دعا ملے گی، آپ کے پریوار کو بھی ملے گی، امام کا دل خوش رہے گا، اس خوشی میں مستی میں یہاں بھی وہ کام آئے گا، حشر کے میدان میں بھی کام آئے گا۔ حجاج ابن یوسف بڑا نیک تھا لیکن ظلم کر بیٹھا، جب ظلم کر بیٹھا نا تو اللہ کی پھر لاٹھی برسی، مار برسی، درد شروع ہوا شکم میں، ایسا درد شدید ہوا، سارے حکیموں نے جواب دے دیا۔ بغداد کے جب بڑے بڑے حکیم آئے تو کہا بس ایک اپائے ہے، ایک اپائے ہے، اگر وہ کر لوں کامیابی ملی تو ملی، ورنہ حجاج ابن یوسف تو نے کوئی بہت بڑا ظلم کیا ہے کسی بندے کی۔ حکیموں نے کہا بہت بڑا ظلم کیا ہے تو نے۔ ایک چھوٹا گوشت کا ٹکڑا منگوایا، دھاگے میں باندھا، لکڑی سے حجاج ابن یوسف کے یہاں سے گردن سے پیٹ میں اتارا، جب شکم میں اتر گیا وہ گوشت کا ٹکڑا اور پھر دھاگے سے کھینچا تو لوگ اتنی اس گوشت کے ٹکڑے میں بدبو پھیل گئی، لوگ دربار میں رک نہ سکے، اتنے بڑے اس گوشت کے ٹکڑے میں کیڑے چمٹ کر کے آ گئے، باہر نکل کے آ گئے، بدبو پھیل گئی۔ حکیموں نے کہا اے حجاج یہ تیرے کوئی مرض نہیں ہے، تجھ پر خدا کی مار پڑ رہی ہے، تجھے ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ حکیم چھوڑ کر کے چلے گئے۔ حجاج ابن یوسف ایک کمرے میں اپنے آپ کو قید کر لیا، کچھ دن یوں ہی بلک کر کے کڑ کے مر گیا، پریوار والوں نے ساتھ چھوڑ دیا، خاندان والوں نے ساتھ چھوڑ دیا، کوئی پانی کا تلاشی نہ ہوا۔ میرے دوستو دین کے اندر اگر اچھا نہیں کر سکتے تو کم سے کم دین کا ماحول بگاڑو مت، برا مت کرو، ورنہ وہ انجام بھی لوگوں کے ساتھ ہوا ہے، لوگ پانی کو ترس گئے ہیں اسلام کے نام پر۔ ابھی آپ کے سامنے بھی ہوا ہے، ایک وسیم رضوی تھا نا، سیاہ مسلم لا ووٹ کا ایک بہت بڑا کمانڈر تھا، بن رہا تھا، لیکن 26 آیتوں کی بات کی، خدا نے ایسی مار ڈالی، پریوار والے ڈھونڈ رہے ہیں، پریوار والے بد دعائیں کر رہے ہیں، لوگ بد دعا کر رہے ہیں۔ 26 آیتوں کی قرآن کی اس نے بات کی، اللہ رب العزت کی وہ مار پڑی کہ دین سے بھی چلا گیا، مسلمان بھی نہ رہ گیا، لوگ بھی انہوں نے ساتھ چھوڑ دیے۔ اب کہتا ہے نیوز پر ہاتھ جوڑ کر کے مسلمانوں نے میرا ساتھ چھوڑ دیا، میں ذمہ دار مسلمانوں کو ٹھہراتا ہوں، اپنی آتما ہتیا کر لوں گا۔ ارے تو آتما ہتیا کر یا اپنے جسم کے ٹکڑے کر، تو میرے مصطفیٰ جان رحمت کا نہ رہا، دنیا میں تیرا کوئی کام نہیں ہے۔ دنیا میں بوجھ کل بھی تھا، آج بھی بوجھ ہے، اور قیامت تک بوجھ بنتے ایسے لوگ رہیں گے، لیکن مصطفیٰ جان رحمت کے پھیلایا ہوا یہ دین نہ مٹا ہے، نہ مٹ سکتا ہے۔ مسلمانوں اپنے ایمان کو سنوارو، اللہ نے ابھی تمہیں مہلت دی ہے، اللہ نے ابھی تمہیں وقت دیا ہے، جسم میں جان دی ہے، اگر وقت نکل گیا پھر کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا اللہ نے موسیٰ کے دور میں فرعون کو مہلت دی، ابراہیم کے دور میں نمرود کو مہلت دی، اللہ نے حسین علیہ السلام کے دور میں آپ نے یزید کو مہلت دی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر دور میں وقت کی مہلت دی، لیکن لوگوں نے وقت کی مہلت کو نہ مانا۔ فرعون بھی تھا، فرعون کے سامنے ایک دن جبریل علیہ السلام آئے تھے، کہنے لگے تھے اے فرعون
बता अल्लाह तबारक व तआला, मैंने हजरत जिब्रील कहते हैं इंसानी सूरत में, ऐ फिरौन बता मैंने एक बंदे को थोड़ा सा मालिक क्या बना दिया जगह जमीन का, मैंने उसे थोड़ी सी दौलत क्या अता कर दी, वो बहुत बड़ा अपने आप को मालिक बन बैठा। तो कहा फिरौन जरा मसला बता दे इसका क्या होना चाहिए। तो फिरौन ने कहा कि उसे पानी में गोते दे दे करके डुबो डुबो करके मार देना चाहिए। ये कहा जब तो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने एक रुक्का निकाला, कागज का टुकड़ा, कहा इस पे लिख दो। फिरौन ने वो बात लिख भी दी, कागज का टुकड़ा लिया। जब एक वक्त आया दरियाए नील में, मेरे दोस्तों बात को समझो, पुल सिरात एक होगी, जन्नत तक पहुंचना एक है, रास्ता एक होगा। पुल सिरात पर गुनहगार भी गुजरेंगे, जन्नत वाले भी गुजरेंगे, दोज़ख वाले भी गुजरेंगे, लेकिन पुल सिरात के उस पुल के ऊपर जो नबी के मोहब्बत अहले बैत से मोहब्बत करने वाले होंगे, दीन के उसूलों पर शरीयत पर चलने वाले होंगे, वो पुल सिरात पर ऐसे गुजर जाएंगे जैसे बिजली तारों में दौड़ जाती है, वो ऐसे निकल करके चले जाएंगे। लेकिन वही पुल सिरात होगा, काट करके दो टुकड़ों में बांट देगा, इंसान को जहन्नम में ढकेल देगा, बाल से बारीक होगा, तलवार से ज्यादा तेज होगा, रास्ता एक ही होगा। जो रास्ता फिरौन का था वही रास्ता मूसा अलैहिस्सलाम का, एक ही रास्ता था। दरियाए नील में जिस रास्ते से मूसा नबी गुजरे, उसी रास्ते से फिरौन भी गुजरा। मूसा अलैहिस्सलाम अपने कबीले के साथ निकल गए। फिरऔन जब पानी दरिया में उतरा, सूखा था, तो अल्लाह ने हुक्म दिया पानी को मिला दिया, डूबने लगा। फिरौन जब डूबने लगा तो जिब्रील अलैहिस्सलाम फिर हाजिर हुए, कहा देख तूने ही तो लिखा था, तूने तो ही मसला पेश किया था, फतवा तूने तो ही दिया था, अल्लाह ने तुझे थोड़ी दौलत क्या दे दी, थोड़ी दौलत का मालिक क्या बना दिया, थोड़ी जगह जमीन क्या तुझे अता कर दी, तू तो अपने आप को मालिक बन बैठा, अपने आप को अना रब्बुकुमुल आला कहने लगा। तूने ही तो कहा था उसे पानी में गोते दे दे करके मार दो, ये तेरी ही सजा मुकर्रर की गई थी। फिरौन कहता है आमन्ना बिरब्बी मूसा व हारून, ऐ जिब्रील मैं मूसा और हारून के रब पर अब ईमान लाता हूँ। अल्लाह फरमाता है जिब्रील इससे कह दो कि तेरी मोहलत का वक्त खत्म हो गया, टाइम निकल गया, अब तेरी बख्शिश नहीं होने वाली है। मेरे दोस्तों कहने का मकसद है अभी अल्लाह ने जिस्म में जान बख्शी है, ताकत है आपके पास, गुनाहों से तौबा कर लो, वरना याद रखो इन बत्श रब्बिका लशदीद, हमारे रब की पकड़ बहुत सख्त है। जिस दिन वो पकड़ेगा, जिस दिन वो अपनी गिरफ्त में लेगा, आपको मालूम है 60 साल 70 साल इससे ज्यादा आपको चलना नहीं है, ज्यादा से ज्यादा 80 साल 90 साल इससे ज्यादा चलना नहीं है। फिर वो हजार साल के जो लोग जिंदा रह करके दुनिया में चले गए, वो कुछ ना बना सके, तो हम अपनी जिंदगियां क्यों बर्बाद कर रहे हैं। अपने अमाल को सुधारो और मुस्तफा जाने रहमत की मोहब्बत में ऐसे मस्त हो जाओ जैसे डॉक्टर इकबाल ने कहा है, मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है, इसी में हो अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैह। नहीं रहना हमेशा के लिए इस दारे फानी में, कुछ अच्छे काम कर जाओ चंद दिन की जिंदगानी में। और क्या भरोसा है इस जिंदगानी का, आदमी तो बुलबुला है पानी का, रहा चमन तो फिर फूल खिलेंगे, रही जिंदगी तो इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैह।